बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे पाकिस्तानी भाइयों। आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर करें। शुक्रिया। जनाब अली, कल रात से आप हालात में ऊंच नीच देख रहे हैं। कल रात को मौलाना फजलुर रहमान साहब भी तकरीबन एग्री कर गए हैं ये फाशिस्ट हुकूमत के साथ। तो ऐसे में बज़ाहिर तो यही नज़र आ रहा है कि 10 से 11 पीटीआई के एमएनए भी इन्होंने तोड़ लिए हैं। मेरे प्यारे पाकिस्तानी भाइयों, कुछ तो पैसे के लालच में ज़रूर गए होंगे, लेकिन ज़्यादातर अपनी मजबूरी में इनके साथ मिले हैं। जैसे चले नाम नहीं मैं लेता, उनके बेग में उनके बच्चे उठाना, तो उनके पास अभी कोई चॉइस नहीं रह गई। इन्होंने पीटीआई का रुकन होना या पार्टी का होना एक पाकिस्तान में सज़ा बना दी है। और ये सारा कुछ पाकिस्तान के लिए या बॉर्डरों के लिए या पाकिस्तान के अमन के लिए या पाकिस्तान की तरक्की के लिए ये जो कोई ज़रूरी चीज़ें नहीं हैं जो ये कर रहे हैं, बल्कि मोहम्मद नवाज शरीफ गंजा और वो मोहसिन नकवी, मार्शल टीटू और ये बिलावल तीसरी दुनिया और शहबाज शरीफ जरदारी का टब्बर, ये अभी इस हद तक, बल्कि हमेशा से ये अंदर से इनके साथ मिले होते थे एस्टेब्लिशमेंट के साथ। इनकी नज़र में ये कदर है पाकिस्तान के अवाम की कि ये अभी महसूस, ये उनके अंकल एस्टेब्लिशमेंट ने बोला है कि ये करना है, तो ये सारे काम छोड़ के ये काम कर रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट को थोड़ा सा स्कोप और उसके लिए गुंजाइशें बनाई जाए, ताकि हम वो हमारे लिए गुंजाइशें बनाते रहे और हम अगले 5-10 साल तक जो इमरान हाँ हमारे लिए खतरा है उससे निपट सकें और हुकूमत पे काबिज रह सकें। तो मेरे प्यारे पाकिस्तानी भाइयों, पीटीआई के कारकुनों, मैं आपको तसल्ली देता हूं कि यही जरदारी, बिलावल, शहबाज शरीफ गंजा, मरियम नवाज खोती और शबाजा और ये सारे बैठ के पछताएंगे। कैसे? ये इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त जो बज़ाहिर ये नज़र आ रहा है कि ये अपनी हुकूमत को दुआम बख्श रहे हैं, इसके लिए ये ज़रूरी है, ये बंदे उठा रहे हैं या सारा कुछ कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। ये असल में आर्मी चीफ अब मार्शल लॉ नहीं लगा सकता, उसके लिए ये राह हमवार कर रहे हैं। इनको पता नहीं है कि 6 महीने साल के बाद एस्टेब्लिशमेंट की कोई पार्टी चाहे कितनी ही प्यारी और चहेती क्यों ना हो, ये 6 महीने साल से ज़्यादा नहीं निकालते एस्टेब्लिशमेंट। ये नाराज़ हो जाते हैं, फिर वो हुकूमतें बदलनी शुरू कर देते हैं, उनको जेलों में डालना शुरू कर देते हैं। और ये कानून जो भी ये बना रहे हैं, यही इनके गले का फंदा पड़ेगा। ये जरदारी, बिलावल, नवाजा, शबाजे के, और फिर ये बाहर निकलेंगे, आप लोगों के शो डालेंगे। उस वक्त इनकी बात नहीं सुनना। ये अभी बच्चे नहीं हैं, ये सारा कुछ जानबूझ के कर रहे हैं। और जब इनके साथ हो तो बिल्कुल ऐसे लोगों के लिए बाहर मत निकलना, इनको फिर भुगतने देना।
عمران خان جو آج ڈٹا ہوا ہے نا، یہ چوری سے یا مولانا کو ملا کے ترمیم اگر کر بھی لیتے ہیں تو اس تاریخ میں یہ کم از کم لکھا جائے گا کہ وہ شیر کا اکیلا بچہ اس کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ بن کے کھڑا تھا، چاہے وہ روکنے میں کامیاب ہوا یا نہ ہوا، لیکن تاریخ ثابت کرے گی کہ وہ صحیح سائڈ پہ کھڑا تھا اور اس نے اپنے دل و جان سے سختی بھی برداشت کی، لیکن جھکا نہیں ہے اور غیر قانونی کام اس نے نہیں کیے۔ یہ جو ابھی مامے بڑے ہوئے ہیں یہی کر رہے ہیں اور یہی پچھتائیں گے کل کو، اور آنے والا وقت انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جب ان کے ساتھ، ان پارٹیوں کے ساتھ 6 مہینے سال کے بعد اسٹیبلشمنٹ کی چپکلیں شروع ہو جائے گی نا، تو عمران خان ہی پھر مین، آج بھی مین پلیئر وہی ہے، اس وقت بھی مین پلیئر ہوگا۔ یہ جو وقتی طور پہ ان کو جیت نظر آ رہی ہے نا، چوروں کو، ڈاکوؤں کو، لٹیروں کو، کرپشن کرنے والوں کو، یہ جیت نہیں ہے، یہ اپنی موت کے پروانے پہ دستخط کر رہے ہیں۔ یہ وقتی جیت جو نظر آ رہی ہے جیت نہیں ہے، جیت وہی ہے جو آج بظاہر لگ رہا ہے کہ دل و جان سے جدوجہد کرنے کے باوجود جناب عمران خان ناکام نظر آ رہے ہیں، لیکن وہ ناکام نہیں ہیں، وہ کامیاب ہیں۔ آنے والا وقت بھی ان کا ہی ہے اور یہ فوجی بھی ان کے قدموں میں گریں گے جب ان کے خلاف کارروائیاں شروع ہوں گی۔ یہ زرداری، یہ شبار، یہ اس وقت بھولیں گے یہ بلا دودھ پی گیا، تو نہیں کرنے تھے ایسے کام، اس طرح کی گھٹیا حرکتیں، اور تم نے کیا کیا ہے؟ اچھا بھلا پاکستان چل رہا تھا، لوگوں کی زندگی آسان تھی، لوگوں کی آمدنیں بڑھ رہی تھی، تم نے آ کے کیا کیا ہے کہ وہ جی ساگڈار لندن میں 250 کروڑ روپیہ اس کی تنخواہ بنتی ہے، وہ لیا ہے، اپنے بجلی گھروں کے پیسے لیے ہیں اور سارے پیسے کا رخ اپنی طرف موڑ دیا اور لوگوں کو کچلنے میں لگا دیا۔ یہ ڈیموکریٹک پارٹی ہوتی ہیں، آپ ڈیموکریٹک نہیں ہیں، آپ بڑے گندے، مفاد پرست، خودغرض اور تھرڈ کلاس قسم کی ایلیٹ ہو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آج کہہ رہے ہیں کہ آج 3 بجے ترمیم پیش ہوگی اسمبلی میں، ہے تو یہ ساری نجائز حکومت، نجائز اسمبلی، لیکن اللہ تعالیٰ سے امید ہے کہ اللہ پاک کرے گا انشاءاللہ کوئی نہ کوئی ایسا معجزہ ہوگا اور یہ نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ جاتے جاتے پھر آپ نے دل چھوٹا نہیں کرنا، تاریخ میں بڑی بڑی جہدوجہد کرنی پڑتی ہے قوموں کو، ملکوں کو۔ آپ عمران خان صاحب اور پاکستان کے عوام، آپ صحیح سائٹ پہ کھڑے ہیں۔ یہ جو وقتی شکست نظر آ رہی ہے شکست نہیں ہے، جیت آپ کی ہے انشاءاللہ میرے اللہ کے فضل سے۔ جاتے جاتے پھر آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کریں، بہت مہربانی۔ اللہ پاک آپ کو اپنی حفظ و امان، تندرستی اور صحت عطا فرمائے، آمین۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان پائندہ باد، پی ٹی آئی کے شیر پائندہ باد۔